गोल्ड, ऑयल एंड सिल्वर ट्रेडिंग के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? भाई गोल्ड ने तो कमाल ही कर दिया, बल्कि कमाल नहीं, धुएं निकाल दिए। बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बुलिश। इतना बुलिश कि जितनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी। बहुत शिद्दत से ये ऊपर की तरफ गया और अभी तो खैर उसी शिद्दत से नीचे भी आया है, लेकिन बेनतहा बुलिश। मैंने अपनी एक वीडियो में आपको बताया भी था कि अगर ट्रेंड बुलिश हो, साथ ही उसका जो डाटा है वो भी बुलिश आए, तो फिर आप समझें कि एक अच्छी बड़ी मूव आपको मिलने वाली है। अच्छा, आज सारा दिन हम गोल्ड के बारे में यही कहते रहे और गोल्ड ने कोई इतनी बड़ी मूव सारा दिन नहीं दी कि हम उसमें ट्रेड के अंदर घुसते। लेकिन मैं इंतज़ार कर रहा था डाटे का, तब मैं अपने बच्चों को फ़ायदा दिलवाना चाहता था। मैंने उनको बताया कि डाटा जो भी आएगा, अगर तो वो सेलिंग की तरफ आएगा तो आपने सेलिंग लेनी ही लेनी है, मेरी राय के मुताबिक। बाकी तो देखें, अपनी मर्जी होती है, इंसान ने करना अपना होता है, क्योंकि फंड उसका अपना है, अपनी कमाई के पैसे हैं भाई, हमारे नहीं है। हाँ, उन्होंने हम पर जो एतमाद किया है, हमारे ग्रुप के अंदर शामिल हुए हैं और वो चाहते हैं कि भाई उनको कुछ फ़ायदा हो। हमें मेंटोर उन्होंने जो है, बल्कि टीचर या अंकल के तौर पे उन्होंने ले लिया, हम अपने दोस्त के तौर पे ले लिया। तो वो हम अपनी राय ज़रूर देते हैं, जो हमने करना होता है ख़ुद। तो फिर हमने उनको जो बताया वो माशाल्लाह उस लिहाज से सही हुआ। मैंने उनको बताया कि अगर सेलिंग की तरफ आएगा तो आपने सेलिंग में बैठ जाना है, लेकिन सेलिंग में क्योंकि अगेंस्ट द ट्रेंड होगा तो ज़्यादा मुनाफे की तरफ नहीं देखना है। इसी तरह अगर आपने बाइंग आता है तो क्योंकि ट्रेंड के अकॉर्डिंगली है, ट्रेंड के साथ है, मैचिंग है, तो फिर आप इसको कम अज़ कम 100 पिप्स तो ज़रूर लें। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने 2400 और 2401 और 2402 इस पर हमने बाइंग ली जब डाटा आया, क्योंकि वो बुलिश था। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बेइंतहा अच्छा फ़ायदा हमने हासिल किया, क्योंकि मैं एसएल रोटेट करवाता रहा और एसएल रोटेट करने से उनमें बच्चों में एक कॉन्फिडेंस पैदा हो गया कि भाई अब तो हम अच्छे भले फ़ायदे के अंदर है, तो अब हमें फ़िक्र की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद मैंने ऐलान किया कि जो जो ट्रेड से निकलता जाए वो खुदारा इसको सेलिंग में अभी ना ले। लेकिन जब ये 2425 तक पहुंची तो मैंने ट्रेड क्लोज़ करवा दी और उनको कहा कि अगर 30 और 35 के दरमियान अगर ये आ जाए तो लाजमी एक ट्राई कीजिएगा सेलिंग की। और उन्होंने सेलिंग ट्राई की और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उस साइड पे भी उन्होंने अच्छा खासा फ़ायदा हासिल किया। जो इसका हाई लगा है, पहले तो अभी बता दूं, खैर जो इसका हाई लगा है वो 2431.78 और जो इसका लो है वो तो सुबह ही 2374 है, ठीक। और अभी जो रेट चल रहा है वो 2,43,730 रुपये बाइंग पीस का और 2,45,000 रुपये पीस का सेलिंग है। इसी तरह रवा जो है वो 2,41,300 रुपये में बाइंग और 2,42,300 रुपये 320 रुपये में सेलिंग। तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए, बहुत हाई जंप और तहस नहस कर दिया भाई, उसने तबाही मचा दी है गोल्ड ने। और ज़ोरों शोर से ये ऊपर गया, बड़ी तेज़ी से ऊपर गया और उसमें लोगों ने फ़ायदा भी उठाया है। लेकिन बात यह है कि ख़तरा क्या है, ख़तरा इसके गिरने का भी उतना ही है भाई, ठीक है। लेकिन जो हालात हो रहे हैं खलीज के जंग के, ईरान ने तड़ियाँ देना शुरू कर दी हैं। एक आधा ख़बर जो हमारे ग्रुप के अंदर चली, हमारे एक शाहिद साहब हैं जो टीचर भी हैं, बहुत अच्छा कराते हैं, उनकी मैं वीडियो बिल्कुल आखिर में लगाऊंगा। जो उनका एक ट्रेडिंग इंस्टीट्यूट है वहाँ पे वो सिखाते हैं, तो उसको देखिएगा। और अगर किसी को ट्रेनिंग करनी हो तो ज़रूर रब्ता कीजिए, मैं उनका नंबर आपको दे दूँगा। मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में सबसे नीचे लिखा हुआ है, तो उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। खैर, तो हुआ ये है कि
گولڈ نے آپ کو بائنگ میں بھی اور سیلنگ میں بھی دونوں طرفہ فائدہ دیا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ٹرینڈ آج بھی جو ہے وہ بلش ہی ہے. تو یقیناً جو آج تو مارکیٹیں کھلی نہیں ہیں تو عام آدمی نے تو ٹریڈ کر ہی نہیں سکتا. تو جو فزیکل گولڈ کی بات کر رہا ہوں, باقی جو کر سکتے ہوئے انہوں نے کر بھی لی ہوگی. آپس میں لین دین جو ہوتا ہے وہ زبانی کلامی بھی ہو جاتا ہے اچھے ٹریڈرز کا. اچھا خیر, انٹرنیشنلی جو ابھی ریٹ چل رہا ہے وہ 2400 ہے, یعنی بہت نیچے آ گیا ہے. یہاں سے 2400 اور 2395 کے درمیان آپ اس کو دوبارہ بائنگ میں دیکھ سکتے ہیں. اچھا, اب آ گیا سلور. تو 29.20 25 سے 20 اور 50 کے درمیان میں نے کہا تھا کہ اس کو سیلنگ میں دیکھیں. ایک دفعہ آپ نے دیکھا اور ماشاءاللہ اس سے فائدہ بھی اٹھا لیا ہوگا. دیکھیں بار بار ٹریڈ نہیں ملا کرتی, انہی لیولز کو دوبارہ وہ چھوتی ہے تو اس وقت ٹریڈ کا جو نیچر ہوتی ہے وہ تبدیل ہو چکی ہوتی ہے. اب اسی طرح آئل جو ہے وہ 87 پہ 87 نہیں بلکہ میں اس کو آپ کو ایگزیکٹلی بتاتا ہوں 86.57 پہ چل رہا ہے. اور یہ بھی بلش ہی آپ اس کو تصور کریں. اور میں نے آپ کو 87.20 اور 87 کا کہا تھا کہ یہاں سے جو ہے وہ سیلنگ نکل سکتی ہے. 86.5 کا بھی صبح کہا تھا اور وہ ایک دفعہ نکلی تھی. اب جو ہے اس کو 87 کے قریب اور 86.80 کے قریب, ان دونوں کے درمیان میں اگر آپ کو ملتی ہے تو آپ سیلنگ ہلکی سی ٹرائی کر سکتے ہیں. لیکن یہ بھی خلیجی جنگ کے بنا پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو بلش ہی ملے اور اس کا اوپر جانے کا چانسز بہت زیادہ موجود ہیں. گروپ کے اندر شامل ہونے کا طریقہ یہ ہے کہ میری ایک فیس ہے جو کہ میں لیتا ہوں پر منتھ, اور اگر کسی کو کرنا ہو تو وہ یقیناً مجھے میسج کرے گا. میسج میں اکثر بہت لیٹ دیکھا کرتا ہوں کیونکہ جو گروپ والا جو نمبر ہے وہ علیحدہ ہے, یہ صرف آپ سے کنٹیکٹ کے لیے ہے. تو گروپ میں شامل کرنے کے لیے مجھے آپ کو ٹائم تھوڑا سا دیجیے گا. میں جیسے ہی دیکھوں گا آپ کو ضرور رپلائی کروں گا اور آپ کو بتا دوں گا کہ کس طریقے سے آپ ہو سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے گروپ میں شامل ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو سیکھنے کا بھی کچھ نہ کچھ موقع ضرور ملتا ہے کیونکہ ہمارا تجربہ ہم بولتے رہتے ہیں, ہماری کمنٹری لگاتار اس کے اندر گروپ کے اندر جاری رہتی ہے اور اتنی لمبی کمنٹری ہم کرتے ہیں کہ وہ اس میں ہر بات میں ہر جملے کے اندر ایک جو ہوتی ہے وہ ٹریننگ ہوتی ہے, ایک ٹیچنگ ہوتی ہے. تو گروپ میں شامل ہونے کے لیے, اور اگر کسی نے شاہد صاحب سے سیکھنا ہو جن کا اپنا ایک انسٹیٹیوٹ ہے جس میں وہ کافی اسٹوڈنٹس کو سکھا بھی رہے ہیں, تو وہ ان سے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں. میں ان کی انسٹیٹیوٹ کی ویڈیو ایک لگا رہا ہوں کہ ان کا انسٹیٹیوٹ ہے کیسا سا, تو پھر آپ اسے دیکھیے. بہرحال ان کی ٹیچنگ کی بھی کسی دن ویڈیو بنا کر آپ کو بھجواتے ہیں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھے گا. اللہ حافظ. یہ دیکھیے گا, یہ شاہد صاحب کا انسٹیٹیوٹ ہے. جس نے اس میں رجسٹریشن کرانی ہو وہ مجھے بتائے, میں ان کا نمبر آپ کو دے دوں گا. دیکھیں سیکھنا بھی ٹھیک ہے, سیکھنا چاہیے تاکہ آپ صرف گولڈ اور آئل کے ساتھ ہی نہ چمٹے رہیں, باقی پیئرز میں بھی آپ ٹریڈ ڈھونڈیں. اور یہ بہت اچھے جو ہیں وہ سکھانے والے ہیں. میرے گروپ میں بہت ایکٹیو ہیں اور مجھے ان کی سمجھ آ گئی کہ یہ واقعی سکھانا